डॉक्टर जाकिर नाइक, मैंने कहा फितना नाइक। क्या फितना नाइक, फितना नाइक। उसको तो मेरे ख्याल से जीते पड़ने चाहिए जो उसने अल्फाज बोले। बात सुने, आपने कहा था डॉक्टर जाकिर नाइक, मैंने कहा फितना नाइक। पड़ गया फितना अभी से पाकिस्तान में यार, और लड़ाइयां बढ़ेंगी। और अभी चाहिए फिल फोर चाहिए, इस बात का एहतजाज करें। और हमारे जितने भी मुफ्तियां कराम है उनको चाहिए बाहर नहीं निकाले, उसके फतवा जारी करे और इनको शरई अदालत में लेके जाए, वरना उससे पहले इसको पाकिस्तान से पाकिस्तान से निकाल दें, निकाल दें। जाहिर बात है वो फितना है कि जैसे आप इतने लोग खड़े, मुझे किसी कंट्री में 201 मुल्कों में किसी ने भी उसको स्टेट गैस आज नहीं एक दिन के लिए बुलाया, बुलाया, पाकिस्तान ने 30 दिन के लिए बुला लिया यार। पूरे सदर वाली स्टेट गैस का खर्चा हम उठा रहे हैं। मेरे पैसे, ये कौम के पैसों से उसको प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, प्रोटोकॉल। और भाई मेरी बात सुनो, उसको क्यों बुलाया जब हमारे पास अपने मौलाना मुफ्ती मौजूद हैं, इतने उलमा मौजूद हैं, इतने मदरसे मौजूद हैं। आप इस टाइम इस टाइम पे कौन है बंदा? आप कन्वर्जन को अच्छा समझ रहे हो। डॉक्टर इसरार से बड़ा कौन है जिसने मुसलमान किया हो इस टाइम? अच्छा, जो चला गया उसका मतलब है अच्छा काम हो गया, काम दफन नहीं, ये बात ही नहीं है, आपको पता ही नहीं है। ये कहा है कि जो क्या सुना फिर वो तुम्हारी लड़की है वो पब्लिक की प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी है, आप ये बर्दाश्त करेंगे? प्रॉपर्टी को जैसे मर्जी यूज किया जाए, प्रॉपर्टी का मतलब भी आपको पता, मैं कह तो रहा हूँ ना भाई, आप डिबेट हार गए। आप फिर बहस क्यों कर रहे हैं? आपको पता नहीं है एक चीज का। आप डिबेट हार गए। बात ना करें भाई आलिम अगर गलत बात करेगा तो उसका भी जवाब होगा। आलिम की बहन अलग है, आम बंदे की बहन अलग होती है, क्या बहनों में फर्क है? हाँ जी टैक्स देते हैं, हाँ जी टैक्स देते हैं। क्या टैक्स देते हैं भाई? बिजली पे दे रहे हैं, पानी पे दे रहे हैं, खाने पे दे रहे हैं, मेडिसिन पे दे रहे हैं, ट्रैवल पे अच्छा एक मिनट सिस्टर बात, स्टेट गेस्ट कैसे आता है? आप ये होता है कि अगले की बात पहले सुने। आपने बात ही गलत कर दी है। हमारे टैक्स पे आया भाई, ये पानी की बोतल मेरे हाथ में, इसके टैक्स पे है, अभी मैं बता रहा हूँ। पाकिस्तान से निकाल दें, निकाल दें। जाहिर बात है वो फितना है कि बहन बेटी होगी, उसको क्यों ये वर्ड यूज करने की जरूरत पड़े? पाकिस्तान को तो फिल फोर उसको निकाल देना चाहिए, फेंकना चाहिए इंडिया की तरफ ही, ताकि इंडिया वाले वही उसको गिरफ्तार करेंगे। अगर इतनी अच्छी आदतें होती ना तो पीस टीवी कभी ना बंद होता। ये वो ऐसे मर्द से शादी करे जिसकी बीवी ऑलरेडी है, या वो बाजारी औरत बन जाए। बाजारी औरत इतना सख्त लफ्ज, मैं इंग्लिश में बोलता हूं पब्लिक प्रॉपर्टी, लोग एतराज लेते, मैं कहता हूं इससे अच्छा लफ्ज मेरे पास है नहीं। एक तरफ 15-16 को जो है इंडिया की लीडरशिप पाकिस्तान में आई है, और दूसरी जानिब देखते हैं कि जाकिर नाइक जो है एज अ स्टेट गेस्ट 1 महीने के लिए पाकिस्तान में है। हर शहर जो है यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी जो है वो विजिट कर रहे हैं, बच्चों के साथ बातचीत कर रहे हैं, लेकिन ये बातचीत पाकिस्तान को पसंद नहीं आ रही। वो कह रहे हैं कि भाई डॉक्टर जाकिर नाइक को पहली फुर्सत में निकालो। डॉक्टर जाकिर नाइक जिसका नाम है, इसका दूसरा नाम तो फितना नाइक होना चाहिए। फितना नाइक, फितना नाइक ही हुआ पड़ा है। देखें इसकी हरकतें, देखें जी, इसने कौन सी इस तरह की किताब है दुनिया की जो इसने ना पढ़ी हो। देखिए इल्म को पढ़ के आप जाहिलियों वाली बात करें, जाहिलियत से भी आगे एक लफ्ज़ है, वो मैं वर्ड यूज़ नहीं करना चाह रहा, उससे भी आगे आप चले गए। आपको शर्म नहीं आ रही? आप सबसे पहले तो मुझे ये हैरानगी है कि स्टेट गेस्ट का मतलब क्या है? पाकिस्तानी जिसको मर्जी स्टेट गेस्ट बना देते हैं। हमारे पास भी तो बहुत बड़े उलमा कराम है, हमारे पास भी बहुत बड़े स्कॉलर हैं। किस मुल्क में जाते हैं स्टेट गेस्ट और 1 महीने के लिए आप, और उनको वो सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहे हैं जो आप किसी के वजीर आज़म या सदर को आप देते हैं। इंडिया से भागा हुआ, ठीक है, इंडिया से भाग गया, ठीक है, इंडिया ने उनको नहीं रखा, आपने अपने मुल्क में रख लिया, और 2-3 दिनों के लिए आपने 1 महीने के रखे, और जहाँ वो जा रहा है कोई नया शोशा छोड़ रहा है, नया कोई फितना, उसको ये शर्म नहीं आ रही कि पाकिस्तान के हालात तो पहले बड़े नाजुक से है। देखिए सियासी हालात हमारे नाजुक हुए पड़े, मजहबी हमारे नाजुक हुए पड़े, इकोनॉमी हमारी इस तरह की बेड़ा, और ये देखिए इस तरह की बातें उसको देखिए आया प्यार मोहब्बत की बात करे, दीन की बात करे, वो क्या कभी लड़कियों को कह रहे हैं जो शादीशुदा नहीं है। अब अगर इसकी बेटी शादीशुदा नहीं है, जाकिर नाइक की अगर बहन नहीं है, वो पब्लिक प्रॉपर्टी है, ठीक है, फिर भाभी गंदी बात है, अभी मैं वर्ड यूज करूंगा, फिर पाकिस्तान के लिए ले आए आप। हमारे भी इधर बहुत लड़के घूम रहे हैं, इस तरह की क्यों बात करें आप? जाहिलों वाली बात करें आपने इंजील पढ़ी, तौरात पढ़ी, ज़बूर पढ़ी, आपने कुरान पढ़ लिया, आपने इंडिया की हिंदू निज़म की गीता आपने पढ़ ली, उसमें किसी में भी लिखा हुआ है कि कवारी औरत जो है वो प्रॉपर्टी है किसी की? में तो विमेन को गॉडेसेस माना जाता है, ठीक है, रिस्पेक्ट करते हैं, वो रिस्पेक्ट कर रहे हैं ना इंडिया वाले। हमारे कुरान में कितनी रिस्पेक्ट है, उसको देख लो, आप मुसलमान है यार, आप उसको उस चीज को कर ले। कह रहे हैं सबसे बेस्ट वर्ड है पब्लिक प्रॉपर्टी, कह रहे हैं इससे अच्छा लफ्ज मेरे पास नहीं है। अब इससे तो बड़ा वो जाहिल इंसान नहीं, मेरा तो ख्याल है पाकिस्तानी कौम को एहतजाज करके उसको रातों रात निकाल देना चाहिए जाकिर नाइक को। इस बात में वो जाकिर नाइक को कहना क्या पड़ गया यार? औरतों के मुतल्लिक़ है जो शादीशुदा नहीं है, देखिए हमारे घर में भी है, उसकी अपनी भी बहन बेटी होगी, उसको क्यों ये वर्ड यूज करने की जरूरत पड़े? पाकिस्तान को तो फिल फोर उसको निकाल देना चाहिए, फेंकना चाहिए इंडिया की तरफ ही, ताकि इंडिया वाले वही उसको गिरफ्तार करेंगे। अगर इतनी अच्छी
عادتیں ہوتی نا تو وہ پیس ٹی وی کبھی نہ بند ہوتا. ٹھیک ہے, ان کو بھی پتا ہے, بڑی اچھی فین فالوئنگ تھی, ساری کا بیڑا کر لیا ہے, اور یہ پاکستان میں آگے حرکتیں کر رہا ہے یونیورسٹیز میں جا کے. یعنی کہ اب جو لڑکیاں سن رہی ہے اس کو, کواری لڑکیاں جو سن رہی ہے جس یونیورسٹی میں یا جہاں پہ بھی چلیں گے, وہ کیا پیغام دے رہا ہے جی. آپ مطلب کواری لڑکیاں جو بھی ہیں وہ ساری اب پبلک کی وہ ہو گئی ہے. اس کی پرزور مذمت کرنی چاہیے اور فی الفور اس کو نکال دینا چاہیے. پہلے تو بڑا لڑکیوں نے نکلے تھے, اب تو میں اب لڑکیوں کو کہتا ہوں جیسے آپ نکلے تھے میرا جسم میری مرضی, وہ تو نہایت گندا لفظ تھا, ہم اس کے خلاف تھے. اب آپ ذاکر نائک کے خلاف نکلے, اس کو بولے اس کو باہر نکالے, اس بغیرت انسان کو, اس کو شرم نہیں آئی اس کو یہ بات کرتے ہوئے. ضلع وطن انڈیا سے بھی تو بھاگا ہوا ہے نا. ہاں, انڈیا والوں نے اسے ضلع وطن کر دیا ہے. یہ تو کہہ رہے ہمارے حوالے کرو. ضلع وطن بھائی کیا جاتا ہے, وطن کا نہیں ہے. بھائی وہ تبلیغ میں ورڈ کیا یوز کر رہا ہے, آپ آج بات کریں. آپ آج میں اپنا پوائنٹ آف ویو سامنے رکھیں. آ جائیں. بتایا کہ وہ یہ بات کر رہا ہے کہ لڑکیاں جو کواری ہے نا, سیدھی صاف الفاظوں میں وہ عوام دی ہے پراپرٹی. جو بڑی بار سنا ہے میں نے اس کو, بڑی بار سنا ہے. یہ نہیں ہے کہ بھی اگر وہ علماء ہے تو جو مرضی چاہے بات کر دیں. ہم نے سنا کہ نہیں سنا, پاکستان میں تو سنا نا, پاکستان میں تو سنا. کیا ذاکر نائک کے بارے میں کیا بتاؤں یار آپ دیکھیں وہ حفظ کر لیا, 14 سال میں وہ خطیب بن گیا, پھر وہ 16 سال میں مفتی بن گیا, 21 سال میں وہ پیس ٹی وی کا وہ امیر بن گیا. اب تک اس نے انڈیا میں 2 لاکھ سے اوپر مسلمان کر لیے. اس نے یہ مسلمان کر لیے تو اس کا کیا یہ مطلب یہ ہے وہ مسلمانوں کو یہ کہہ رہا ہے نا, آپ کی بھی بہن ہے میری بھی بہن ہے, اگر وہ کواری ہے تو وہ کیا پبلک کی پراپرٹی ہو گئی. یہ اس کو ذاکر نائک نے کہا, بھائی آپ سنیں, آپ کو پتہ چلے. اس نے آج بات نہیں, آپ نے پورا اس کا بیان سنا ہے, آپ نے پورا ہی سنا ہے. ایک بچی اٹھتی ہے, وہ شادی کے اعتبار سے کویشچن کرتی ہے, تو وہ کہہ رہی ہے کہ مرد کو 1 کیوں نہیں الاؤ اور جو ہے نا 4 کیوں کر سکتا ہے, یہ اس کا کویشچن تھا. اور جو لڑکیاں شادی نہیں کر پاتی تو ڈاکٹر صاحب آپ ذرا رہنمائی کریں. تو انہوں نے کہا کہ جو لڑکیاں شادی جن کی نہیں ہو رہی وہ دوسری ایسے مرد سے شادی کرے جو پہلے شادی شدہ ہے, مطلب خانہ جنگی کرا رہے ہیں. نہیں, اس سے دیکھیں ایک منٹ میری بات دوسری جانب میں سب سے پہلے وہ علماء کرام تھا, اس کا جواب کیا آنا چاہیے. آپ نے جو میری بات سنیں, آپ نے اگر اس کا پورا لیکچر یا اس کا کبھی پریویس اس کا لیکچر سنا ہو نا ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں, اس کا جو پوائنٹ ہے کہ اسلام میں 4 شادیاں کیوں جائز ہیں. ٹھیک ہے, وہ اگر ہندو عورت ہے وہ بتا رہا ہے کہ باقی مذاہب کے اندر ان کی 4 سے بھی زیادہ, ان کے جو ہندو پنڈت ہیں یا ان کے بھگوان ہیں, انہوں نے لاکھوں شادیاں کی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, ہزاروں شادیاں کی ہوئی ہیں. یہ آپ کو کس نے کہہ دیا ہندوؤں کے, آپ جا کے اسٹڈی کریں ان کے جو انہوں نے کتنی شادیاں کی ہوئی ہیں. رائٹ, اسلام کے اندر 4 شادیاں کیوں ہیں. ٹھیک ہے, اسلام کے اندر آپ کو پتا ہے, اس کا آپ جب پورا لیکچر سنیں گے کہ جو خواتین ہیں, ٹھیک ہے, ان کے اندر جو بیماریاں ہیں یا ان سے جو لڑنے کی طاقت ہے جو میل بچہ ہوتا ہے اس سے زیادہ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, پلس آپ جیسے آپ دیکھیں کہ آپ یہ تو اس نے نہیں کہا. دیکھیں یہ آپ اس بات کو ڈیپینڈ, ہمارا جسٹ یہ ہے کہ اس کو یہ ورڈ یوز کرنا چاہیے پاکستان میں. یہ اس نے یوز کیا ہے کہ جو لڑکیاں شادی نہیں کر رہی وہ پبلک کی پراپرٹی ہے, یہ ورڈ یوز کیا ہے. لیکن چلے سارے چھوڑے, اس کو ایک منٹ, اس کو یہ بات کرنی چاہیے تھی کہ بھائی جو طلاق شدہ عورت ہے اس کو یہ بتانا چاہیے کہ دین میں یہ حکم ہے کہ وہ سب سے پہلے جو اس کے گھر میں اس کا دیور ہے, جیٹ ہے, جس کو سادہ الفاظوں میں سمجھایا جاتا ہے, یہ کرے, وہ نکاح کرے, کوئی رشتہ دار نکاح کرے. آپ اس کا مطلب ہے بیوہ کو طلاق یافتہ کو آپ پبلک پراپرٹی, تو آپ ان کو بھی نہیں بتا رہے, آپ تو کواریوں کو بھی یہ ورڈ یوز کر رہے ہیں. آج کل کیا شادی کوئی موٹی اپنی شادی, اس کو دین کا بتانا چاہیے, ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتانا ساری باتیں چھوڑو. ہمارے ملک کے اندر سر آپ بھی ریلیجیس لگ رہے ہیں. میرے خیال سے پہلے سمرائز کرتے ہیں. آپ بتائیں کہ جو ڈاکٹر ذاکر نائک نے بولا یہ انہیں بولنا چاہیے تھا یا نہیں بولنا چاہیے. نہیں, میں نے اس کا وہ لیکچر نہیں سنا. اگر اس نے بولا کہ اتنی آڈینس بول رہی ہے, مطلب سب نے سنا نا. اگر اس نے یہ بات کی ہے کہ خواتین پبلک پراپرٹی ہے, یہ بات غلط ہے. ٹھیک ہے, لیکن اگر اس کی بات دیکھی جائے کہ وہ جو, لیکن سر یہاں پر یہ آپ کو بھی نکال کے دے دیں گے, ذاکر نائک کا گل جو ہے پبلک پراپرٹی ہے, نکل آئے گا. مجھے یہ بتائیں پاکستان کے اندر آلریڈی اتنے مفتی ہیں, قاری ہیں, علماء اکرام ہیں, ہمیں تو 24 گھنٹے ویٹ کریں, آپ 24 گھنٹے ویٹ کریں. اور میرا خیال ہے کہ جہاں ذاکر نائک نے یہ جواب دے کے غلطی کی نا, یہ لڑکی کو سوال ہی نہیں کرنا چاہیے تھا اس طرح کے جاہل بندے سے, جس نے 4 سے 5 دن پہلے یہ کہہ دیا ہے کہ جون سے مسلمان جس جانور کا گوشت کھاتے ہیں نا وہ حلال ہے, ان کا یورین بھی آپ کے لیے وہ بھی حلال ہے, ان کا گوبر بھی حلال ہے. یہ بھی اس نے بیان کر دیا. پاکستان یہ جا کے انڈیا میں کرے نا بات, وہ تو ویسے ہی انڈیا والے, اب میں کیا بات کروں, انڈیا والوں نے نکالا ہوا ہے ان کو, وہ یہ وہاں جا کے بات کرے نا, ان کو اٹھا لیں گے, ان کو اپنا بھگوان مان لیں گے. وہ یہ جاہلوں والا کام کیا ہے. پاکستان کو احتجاج ریکارڈ کرانے جانا چاہیے اس کو پاکستان سے باہر. نہیں, ایز اے اسٹیٹ گیسٹ نے کیوں بلایا, کسی اور کو بلایا, جس نے بلایا اس کو یہ آپ یہ بتائیں, آپ اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں, آپ نے کتنے لوگوں کو مسلمان کیا؟ آپ مسلمان, آپ کا ریلیجن کیا؟ میں مسلم, آپ مسلمان ہیں. آپ نے آج تک زندگی میں
कितने लोगों को मुसलमान मैंने किया? किसी को मुसलमान किसी एक गैर मुस्लिम को इस्लाम कबूल करना, अच्छा ठीक हो गया। ठीक है, ये इसका कोई दर्जा है कि नहीं? हम यहाँ इस दुनिया में क्यों आए? अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में भेजा है और हम अब से सल्लम की उम्मत है, ठीक है। हमारा सबसे ज्यादा क्या है, आप क्या करें, आप तबलीग करें, ठीक है। आपके पास, आप मुसलमान हैं, बड़ी अच्छी बात है, आप दूसरे लोगों तक इस्लाम की दावत को पहुंचाएं, ठीक है, और ताकि वो भी इस्लाम की तरफ रागिब हों। इस सबसे अफजल दीन कौन सा है? दीन इस्लाम है। मुसलमान मैं आपका ना बड़ा अच्छा मुसलमान है डॉक्टर जाकिर नाइक, हजारों को उससे मुसलमानी लाखों की किया। मैं बिल्कुल आपके इत्तेफाक करता हूँ इस बात पे, मैं मानता हूँ। आप मेरी बात सुने, आपने आपका पॉइंट आ गया मेरे पास, अब ये लेने। इमाम हुसैन मुसलमान थे, पता है सबको। यजीद उस वक्त का सबसे बड़ा हाफिज था, उससे बड़ा कोई खुतबा नहीं दे सकता था। इमाम हुसैन ने जोहर भी पीछे पड़ी, असर भी पीछे पड़ी। आज नाम किसका जिंदा है? इमाम हुसैन का नाम जिंदा है ना। पॉइंट मैंने ले लिया आपसे, बात हक पे, जो मुस्लिम की बात नहीं कर रहे हम। अब इसका मतलब है वो मुसलमान है तो वो किसी की भी बहन बेटी को ये कह देगा कि भी भाई कह दिया है, आपकी मेरी सबको उसने कह दिया है। और भाई पाकिस्तान में 90% अभी भी लड़कियां कुंवारी हैं। यही रीजन आ रहा है भाई, किसी की शक्ल, किसी का नाक टेढ़ा, किसी कोई मोटी है, कोई छोटी है, कोई, उसको बात ये करनी नहीं चाहिए थी पाकिस्तान में आके भाई।